बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सिंध के नए गवर्नर कामरान टसूरी साहब ने अपने काम का आगाज कर दिया है। मज़ार कायद पर हाजिरी के बाद वो एमक्यूएम पाकिस्तान के मरकज बहादराबाद पहुंचे हैं, जहां पर खालिद मकबूल सिद्दीकी की सरबराही में वफ्द से उनकी मुलाकात हुई है। इस मुलाकात में कौन शरीक हुआ, कौन शरीक नहीं हुआ जिसे शरीक होना था, क्या तय किया गया है शहरी सिंध के हवाले से, कराची के हवाले से, पाकिस्तान की सियासत के हवाले से, खुद एमक्यूएम के जो टारगेट्स हैं वो क्या तय किए गए हैं, खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने क्या दावा किया है, ये तमाम तर जो सूरत हाल रही वहाँ पर मुलाकात की और वहाँ पर जो मीडिया टॉक हुई है वो आपके सामने रखूंगा। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जी ना सिर्फ एमक्यूएम पाकिस्तान की जो अंदरूनी लीडरशिप है ना सिर्फ वो नाराज है, बल्कि एमक्यूएम पाकिस्तान के कारकुनान की अच्छी खासी बड़ी तादाद इस फैसले से नाराज है। इसी के साथ कराची बेस्ड जो मुख्तलिफ पॉलिटिकल सियासी जमातों की जो लीडरशिप है, जिसमें जो जमात इस्लामी कराची के अमीर हैं हाफिज नईमुर रहमान, खुर्रम शेर जमाल जो पीटीआई के रहनुमा हैं, बल्कि इन समेत कई रहनुमाओं ने भी कामरान टसूरी साहब को पैराशूटर करार दिया है और वो इस फैसले से नाला हैं, नाराज हैं और कह रहे हैं कि जी ये सिंध के लिए और बिलखसूस शहरी सिंध और बिलखसूस कराची के लिए एक अच्छा और मुनासिब फैसला नहीं है। कामरान टसूरी साहब को पैराशूटर क्यों करार दिया जा रहा है और वो कहां से आए हैं, मेरा ख्याल है इस पर बहस बेमायनी है और आपको बताना भी कुछ बेमायनी है, बेसूद होगा, क्योंकि आप सभी मुझसे ज्यादा बेहतर अंदाज में जानते हैं कि जी कामरान टसूरी साहब कहां से आए हैं, क्यों उन्हें पैराशूटर का खिताब दिया जा रहा है। कामरान टसूरी साहब जिन्होंने अपनी सियासत का आगाज मुस्लिम लीग फंक्शनल से किया या उनसे करवाया गया वहां से, फिर उसके बाद आपके इल्म में है कि 22 अगस्त के बाद 2016 का जो वाकया था, उसके बाद डॉक्टर फारूक सत्तार के साथ कामरान टसूरी अचानक से एक साथ नत्थी हो गए और इतने नत्थी हुए कि डॉक्टर फारूक सत्तार को एमक्यूएम से बाहर जाना पड़ा। लेकिन कामरान टसूरी साहब वापस आ गए हैं, डॉक्टर फारूक सत्तार अभी तक एमक्यूएम पाकिस्तान में वापस नहीं आ सके। तो इस तनाजुर में देखा जाए तो ये बहस अब बेमायनी है कि जी उन्हें पैराशूटर क्यों करार दिया जा रहा है। हाँ, अलबत्ता ये बहस अभी जारी है और जारी रहेगी कि क्या कामरान टसूरी साहब का मेरिट बनता था गवर्नरशिप के लिए और बनता है, और क्या वो उस ओहदे पर जिस पर कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना फाइज रहे, वो इस ओहदे के मनसब के अहल थे या नहीं। बहरहाल ये क्वेश्चन मार्क मौजूद है। अच्छा जी, गवर्नर साहब कामरान टसूरी साहब जो है वो एमक्यूएम पाकिस्तान के मरकज बहादराबाद पहुंचे और खालिद मकबूल सिद्दीकी की सरबराही में एक वफ्द से उन्होंने मुलाकात की। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने नए गवर्नर कामरान टसूरी साहब को मुबारकबाद दी, खुश आमदीद कहा एमक्यूएम बहादराबाद के दफ्तर पर और कहा जी खसूसी तौर पर शहरी सिंध के लोग खुश आमदीद कहते हैं, हम कराची का अमन और खुशहाली चाहते हैं, उम्मीद है वो अपना किरदार अदा करेंगे। मीन्स के कामरान टसूरी साहब सिंध के शहरी इलाकों में अमन अमान की सूरत हाल का नोटिस लेंगे। कोटा सिस्टम पर 50 साल से अमन कायम नहीं हुआ या अमल दरामद नहीं हुआ। गवर्नर हाउस, ये बहुत अहम जुमला है और इसके बाद जो अहम गुफ्तगू की है खालिद मकबूल सिद्दीकी ने, उस पर बात करते हैं, फिर आगे भी बात करेंगे इस पर। गवर्नर हाउस हमारे सेक्रेटरीट का काम करेगा, एमक्यूएम के लापता कारकुनान की बाजियाबी के लिए भी किरदार अदा करेंगे, एमक्यूएम के जेलों में बंद कारकुनान को इंसाफ दिलाया जाएगा। अच्छा जी, इस मौका पर जो कामरान टसूरी साहब थे उन्होंने क्या कहा है? तो कामरान टसूरी साहब कहते हैं कि जी सिंध के शहरी और दही इलाकों में दूरियां कम करेंगे, लेकिन एक सवालिया निशान है कि सिंध के जो शहरी इलाकों की महरूमियां हैं उसे कौन दूर करेगा। सबसे पहले कन्वीनियर एमक्यूएम राब्ता कमेटी अरकान कारकुनान मीडिया का शुक्रगुजार हूं, ये कामरान टसूरी साहब ने कहा कि एतमाद पर पूरा उतरने की कोशिश करूंगा। अब वफाक का नुमाइंदा होने के बाद फर्ज है कि सूबे और वफाक के दरमियान किरदार अदा करूं। कामरान टसूरी साहब ने मजीद कहा कि जी कारकुनान की बाजियाबी और शहीदों की फैमिलीज के जख्मों पर मरहम रखने की कोशिश करूंगा। स्ट्रीट क्राइम बढ़ गया है, नोटिस लेता हूं, कमिश्नर पुलिस अफसरान को बुलाऊंगा, वजूहात पूछूंगा,
اس کے علاوہ کامران ٹسوری صاحب نے کہا کہ جی کارکنان کی قربانیاں رائیگاں جانے نہیں ہونے دوں گا، امن کے قیام کے لیے فوج، رینجرز اور دیگر اداروں کو سلام پیش کرتا ہوں۔ مجھے کوئی اور نہیں لایا، رابطہ کمیٹی لائی ہے۔ جی ہاں، پھر دوبارہ دہرا دیتا ہوں جی، مجھے کوئی نہیں لایا بلکہ رابطہ کمیٹی لائی ہے۔ آپ متفق ہیں اس بات سے؟ میری تقرری تحریری معاہدے کا نتیجہ ہے۔ کون سا تحریری معاہدہ؟ جی ہاں، پیپلز پارٹی، نون لیگ اور ایم کیو ایم کا، جو عمران خان کی حکومت کو گرا کر جو معاہدہ سامنے آیا تھا نئی حکومت کے لیے، یہ اس معاہدے کا۔ خالد مقبول صدیقی سے آپ نے مزید کہا کہ جی کوٹا سسٹم پر عمل نہیں ہو رہا، گورنر کوٹا سسٹم کے محافظ بنیں گے، کوٹا سسٹم کی حمایت نہیں کرتے مگر پہلے میرٹ پر عمل ہو۔ کامران ٹسوری نے کہا کہ جی میں سب کو جوڑنے کی کوشش کروں گا، وفاق اور پیپلز پارٹی سے جو معاہدہ ہوا اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے۔ یہ کس جانب جی اشارہ ہے کہ ایم کیو ایم کو جوڑنے کی کوشش یا پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو جوڑنے کی کوشش؟ کیا نئے جو گورنر ہیں وہ یہ سب کر سکتے ہیں یا نہیں؟ یہ بہرحال ایک بڑا سوالیہ نشان ہے۔ پیپلز پارٹی اور وفاق کے مابین جو معاہدہ ہوا، کامران ٹسوری کے یہ الفاظ بڑے امپورٹنٹ ہیں۔ اچھا جی، گورنر سندھ کامران ٹسوری کی جو خالد مقبول صدیقی اور اراکین رابطہ کمیٹی سے ملاقات ہوئی، اس میں وسیم آفتاب صاحب، سلیم تاجک، شکیل احمد، وسیم اختر اور جو دیگر جو رہنما تھے وہ اس میں موجود تھے۔ وفاق کا نمائندہ بن کر شہر اور عوام کی بھرپور خدمت کروں گا۔ اور جی گورنر سندھ، آپ پر بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے، آپ ہماری ایمانداری سے امید ہے آپ پوری ایمانداری سے فرض پورا کریں گے، یہ خالد مقبول صدیقی صاحب نے کہا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ اس سے پہلے وہ جو مزار قائد ہے اس پر گئے ہیں، حاضری دی ہے، لیکن جو ان کی حلف برداری اور جو مبارک باتوں کا معاملہ تھا اس میں کہا جاتا ہے کہ جی ایم کیو ایم کے جو رابطہ کمیٹی کے اراکین بہت سے ایسے ہیں یا ایسی شخصیات جنہیں انہیں مبارکباد پیش کرنی چاہیے تھی، انہوں نے نئے گورنر صاحب کو خوش آمدید کہا، نہ ہی مبارکباد کے لیے ٹیلی فون کیا ہے۔ بہرحال ایک تناؤ موجود ہے کامران ٹسوری صاحب کی تقرری پر، اور رد عمل ہے نہ صرف خود ایم کیو ایم پاکستان سے بلکہ دیگر جو پولیٹیکل سیاسی جماعتیں ہیں ان کی جانب سے۔ ایک بڑا سوالیہ نشان یہ ہے کہ جی دہی سندھ، ہم ایسی بات نہیں کر رہے لیکن ایک پریکٹیکل جو سچویشن ہے جس میں شہری سندھ کے اندر یہ ایک بڑی بے چینی ہے کہ جی ان کے حقوق ہوں، رائٹس ہوں، ان کا بجٹ ہو، ان کی نوکریاں ہوں، تمام کے تمام جو ہے یہ تاثر ہے شہری سندھ کے عوام کی جانب سے کہ سب کچھ جو ہے وہ اس پر غضب کیا جا رہا ہے یا غلبہ یا اس پر قبضہ کیا جا رہا ہے، تو وہ دہی سندھ کی جانب سے ہے، اور وہ اس میں پیپلز پارٹی کو ایک بڑا اس میں قصوروار سمجھتے ہیں۔ اس سلسلے میں کہ کیا نئے جو گورنر صاحب ہیں وہ شہری سندھ کو وہ حقوق جو کہ شہری سندھ کے لوگوں کے مطابق پیپلز پارٹی غضب کر رہی ہے وہ دلوانے میں کچھ کامیاب ہوں گے یا نہیں، یہ بڑا سوالیہ نشان ہے، اور یہ آنے والا وقت ہی ثابت کرے گا۔ لیکن میرا خیال ہے کہ آپ جو سینیریو بن رہا ہے اس میں بہتر طور پر آپ بہتر ہی جانتے ہوں گے۔ کیا رائے ہے آپ کی نئے گورنر صاحب کے بارے میں، ایم کیو ایم کے بارے میں، پیپلز پارٹی کے بارے میں اور شہری سندھ کے حقوق کے بارے میں؟ نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ نے کرنٹ افیئرز ود بلال اور نئی کھوج کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم سبسکرائب، ویڈیو کو شیئر، لائک اور بیل آئیکن کو لازم پریس کیجیے گا۔ خدا حافظ۔